देख रहे हैं द डेली शो विद मुनीर मेमन। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुनीर मेमन के साथ। प्रोग्राम के इब्तिदा एक अफसोसनाक खबर से करेंगे कि बलूचिस्तान के मुकाम हुशाब में दहशतगर्दों के साथ मुकाबला करते हुए पाक फौज के 2 जवान शहीद हुए और इन दोनों जवानों की जो उम्रें बताई जा रही हैं वो 31 और 26 साल बताई जा रही है। इन दोनों का जो नाम है मेजर साकिब हुसैन और साथ में इनके साथ मौजूद थे नाइक बाकर अली, दोनों ही इस हमले के बाद शहीद हुए और घात लगाकर दहशतगर्दों की जानिब से हमला हुआ। ये एक अफसोसनाक खबर और उम्मीद करेंगे कि इस हवाले से जो दहशतगर्दों को एक करारा और मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। और इस वक्त की बात भी सोचने की कि पाकिस्तान इस वक्त एक ऐसे दौर से गुजरा है जहाँ पे हम लगातार दहशतगर्दों की इन कार्रवाइयों का निशाना बन रहे हैं और पाकिस्तान आर्मी का, हमारी माओ का ये सेक्रीफाइस है कि आज भी हम इनसे लड़ते हैं और थकते नहीं। और यकीन तौर पे आने वाले दिनों में भी इनका इसी जवामर्दी के साथ मुकाबला होगा, क्योंकि जब बात होगी मादरे वतन की, मुल्क पाकिस्तान की, तो इसकी दिफा के लिए हर कुर्बानी से दरेग नहीं किया जाएगा। और यकीन तौर पर जिस अंदाज से अभी भी काम जारी है, उम्मीद करते हैं कि सारे मामलात ऐसे तरीके से आगे बढ़ेंगे। प्रोग्राम में आगे चल के ज़रा बात करेंगे। आज बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हुई गुज़श्ता हफ्ते के दौरान। ईद का मौका था और दुबई में कुछ अहम मुलाकातें हुई हैं। होना तो ये चाहिए था कि इस तरह के मामलात और इस तरह के सेंसिटिव इशूज़ के ऊपर बहस होती है और एक सैर हासिल गुफ्तगू होती है, लेकिन दुबई में जो मुलाकात हुई बड़ी अहम रही और उस मुलाकात में आइंदा इंतखाबात और इसके साथ साथ दीगर उमूर के ऊपर भी बात हुई। सियासी मामलात ईद के बाद किस तरफ बढ़ेंगे और IMF प्रोग्राम की बहाली के बाद अब ये सूरत हाल किस तरफ बढ़ती नजर आ रही है, क्योंकि ये जो सारा का सारा माहौल है सडनली चेंज होगा ये कहा जा रहा है। इसमें क्या तब्दीलियां आएंगी, इस पर बात करने के हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार जनाब जहांगीर सैयद साहब। जहांगीर साहब अस्सलाम वालेकुम। जहांगीर साहब, पहले तो मैं कहूँगा कि जो बलूचिस्तान वाला जो एक हम देख रहे हैं कि एक इंसिडेंट है, अफसोसनाक इंसिडेंट है, दहशतगर्दी ने हमें अब तक ना छोड़ा, कितनी कुर्बानियां हम दे चुके और आज भी दुनिया हमारी कुर्बानियों की मुतरफ नहीं है कि हम कितनी जवामर्दी के साथ अमन व अमान की बहाली के लिए काम कर रहे हैं। हमारी फौज, हमारी अफवाज, हमारे लोग सारे मिल के कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, लेकिन आज भी हमारी कुर्बानियों को उस अंदाज से सराहा नहीं जाता। देखें, अब ये जो मौजूदा सिनारियो है और इसमें जो चेंजेस नज़र आ रही है पॉलिसी में, दहशतगर्दों से निपटने में, सबसे अहम जो पॉजिटिव रुख है इस दफ़ा का जो महसूस किया जा रहा है कि एक ये कि दहशतगर्दों से तो अपनी जगह पर मुकाबला बनता है और चूँकि वो कार्रवाइयाँ भी ऐसी कर रहे हैं तो उनका सामना भी बनता है और ये तो अपनी जगह। लेकिन ये जो रूट्स होती है ना दहशतगर्दी की, जिससे दुश्मन फ़ायदा उठाता है, वो रूट्स तो इसी सरजमीन में वो पैदा करता है ना, तो उस रूट्स को रूट आउट करने के लिए, उस मसले को हल करने के लिए जो आसानी और जो माहौल पैदा किया जा सकता है और दुश्मन को नाकाम बनाया जा सकता है, जो जज्बात से खेलता है उससे जो है वो उनको निकाल के वो अलग किया जाता है। ये मुझे नज़र आ रहा है कि इस दफ़ा सिर्फ यही नहीं है कि हम जो है दो बदू मुकाबला कर रहे हैं। वो तो ज़रूरी होता है कि अगर कोई सामने वाला जो है आपको आप पर दहशत डालना चाहता है तो क़ुव्वत जो है मिलिट्री की भी क़ुव्वत होती है, आर्मी की क़ुव्वत होती है, वो भी उसका जवाब देती है। ये तो मुकाबले की सूरत हाल हो गई। इसका अफसोस बहुत है कि जो जामे शहादत नोश करते हैं हमारे जवान आर्मी के लोग जो हैं करते हैं, इसका तो गम रहता है और उसका गम मनाया भी जाता है और वो तारीख़ का हिस्सा भी बनते हैं। हम उनको सलाम भी करते हैं जो भी उन्होंने काम किया। लेकिन यहाँ ये है कि मसला, अगर आप कोई इसको नल एंड वाइड करना है तो आपको वो चीज़ें देखनी हैं और देखी जा रही हैं जिसकी वजह से दुश्मन, भारत भी उसमें शामिल है और भी होंगे, तो वो मिल के जो है हमें इस गेम में फंसाना चाहते हैं और हमसे बरगश्ता करके जो है यूज़ करना चाहते हैं। इससे हम निकलने की जहांगीर साहब, आपने बिल्कुल सही फरमाया, एक बाकायदा मनसूबा साजी की जा रही है। मुझे ज़रा ये समझाएं कि हम देख रहे हैं कि मुल्क में काफ़ी अरसे से एक पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है। IMF ने भी इस बात का तस्करा किया, IMF के मुआहदे में भी इस सवाल से गुफ्तगू आ रही है कि IMF के साथ जो मुआहदा हो उसमें भी इस पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का तस्करा हो रहा है। मुझे ये बताएं, ये जो दुबई में मुलाकात हुई है और कहा जा रहा है बहुत अहम मुलाकात हुई है, इसमें सीट एडजस्टमेंट के ऊपर बात हुई है, इसमें ये भी तस्करा हुआ कि शहबाज शरीफ साहब कब असम्बलियों से बाहर आ जाएंगे,
پھر آئندہ انتخابات کب ہونے ہیں, کیا اس میں کوئی کیئر ٹیکر سیٹ اپ آنا ہے یا نہیں آنا, اس کے اوپر ہی بات ہوئی ہے. مجھے ذرا بتائیں کہ اس ملاقات کی جو انسائیڈ سٹوری ہے وہ کیا نکل کے آئی ہے, آپ تک کیا خبریں ہیں؟ دیکھیں 13 جماعتیں, 13 جماعتوں کے اپنے سیاسی مفادات ہیں اور انہیں اقتدار میں بھی آنا ہے, اور ہر اپنے اپنے مسائل سے استعمال کر کے ہی یہ کیا جا سکتا ہے سیاسی مسائل جو ہوتے ہیں. تو اس کے لیے تو کہیں نہ کہیں اب آمنے سامنے اب جو الیکشن اس طرح نہیں ہوں گے, اور کیونکہ ہنگ اپ سچویشن ہے, کسی کو کوئی بڑی بالادستی الیکشن میں حاصل نہیں ہوگی, جسے کہتے ہیں کہ جو ایبسلوٹ میچورٹی نہیں ہوگی, تو یہ جو سیاسی لوگ ہیں, یہ جو لیڈران ہیں, یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ابھی ایسی صورتحال ہونے کی نہیں ہے کہ آپ 1/3 میجورٹی میں آ جائیں اور ساری چیزیں کرنے لگیں, اور دوسرے آپ کے اپوزیشن بھی کمزور ہو, آپ کے ساتھی بھی ایک طرف کھڑے ہوئے ہوں اور آپ حکومت کر رہے ہوں. اس کے ان کی جو نگاہ ہے وہ یہ دیکھ رہی ہے, اس لیے انہوں نے یہ طے کیا ہے کہ آپس میں سیٹلمنٹ کی جائے, سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو سکتی ہے, یہ اس میں کافی دن لگتے ہیں. اور ابھی یہ فیصلہ ہو چکا ہے, یہ فیصلہ اس لیے ہو چکا ہے کہ جو ملک کی حالت ہے اس کے اندر ایک ہی چیز ہے, آئی ایم ایف سے انہوں نے کہہ دیا ہے, اپیرنٹلی نظر آ رہا ہے, جو نظر آ رہا ہے انہوں نے کہہ دیا ہے کہ وقت پہ الیکشن ہم کرا دیں گے. اسی وجہ سے انہوں نے جو وہ دی ہے, جو سپورٹ دی ہے, ہم کو ایک انجیکشن دیا ہے 6 مہینے کا, یہ اسٹینڈنگ جو انہوں نے قرضہ دیا ہے, اسٹینڈ بائی قرضہ جو انہوں نے دیا ہے, اس کا انہوں نے جو دیا ہے اس حساب سے بھی الیکشن ہونے ہیں 6 مہینے کے اندر اندر. اور جو ان کی تیاری ہے وہ بھی بتا رہے ہیں کہ وقت پہ الیکشن ہوں گے, جو آپ کہہ رہے تھے کہ وقت پہ ہوں گے یا نہیں ہوں گے, اس کا جواب ہے. اور جو مزے کی بات یہ ہے کہ ابھی بجٹ ہے, بجٹ کی بھی لمٹ میں ایک لائن کھینچ دی گئی ہے, ریڈ لائن ہے, کہ اس طرف کا بجٹ جو ہے دوسری حکومت پیش کرے گی, اور اس بجٹ کے بغیر جو ہے وہ ملک نہیں چلا جانگیر صاحب, یہ آپ کا پوائنٹ ویلڈ ہے. میں بجٹ اور آئی ایم ایف پروگرام پہ آتا ہوں, مجھے ذرا یہ بتائیں کہ کہا جا رہا ہے جو دبئی ملاقات ہوئی ہے, اس ملاقات کا جو 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے وہ یہ تھا کہ اگلا وزیر اعظم کس کا ہوگا, یا تو بلاول بھٹو زرداری صاحب یا تو میاں صاحب خود وطن واپس آئیں, اپنے معاملات کو سیٹل کریں اور وزیر اعظم کے طور پہ وہ پاکستان کو لیڈ کریں. آپ کو لگتا ہے کہ اس معاملے میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں کوئی ایڈجسٹمنٹ ہوتی ہے دکھائی دے رہی ہے؟ دیکھیں مسئلہ ایک اور پیدا ہوگا. پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے مل کے بڑی اچھی حکومت کی ہے, اور دوسروں کو تو کوئی تذکرہ بھی نظر نہیں آتا. دوسری جماعتیں بھی تو تھی نا, 13 جماعتیں ہیں, 13 جماعتیں میں 2 جماعتیں تو ہر دفعہ نظر آئیں, ان کے وزراء بھی بڑے ایکٹیو پوسٹوں پہ رہے ہیں, اور جہاں ان کو وزارت ملی ہے اس میں بھی ان کا جو ہے کلیدی حیثیت ان کو حاصل رہی ہے, کی پوسٹ کی وزارتوں پہ وہ رہے بالکل ہیں. جب وہ رہے ہیں تو یہ تجربہ کامیاب رہا ہے کہ اگر یہ 2 بڑی پارٹیاں اجتماعی طور پر الیکشن لڑیں اور دوسرے پیچھے رہ جائیں تو یہ حکومت بنا سکتے ہیں اور چلا سکتے ہیں. اور اپوزیشن کے طور پر یہ جو چھوٹی جماعتیں ان کو موقع دیا جائے, کہیں ان کو گیدر کیا جائے, جمع کر کے. لیکن جہانگیر صاحب یہ سوال تو رہے گا نا کہ اگر حکومت میں ایک بار پھر سے اس طرح کی گیدرنگ کیا جاتا ہے, مختلف جماعتوں کو گیدر کر کے حکومت بنائی جاتی ہے, تو وہ 5 سال کا جو ٹینیور ہوگا وہ بڑا فریجائل ہوگا, اور پھر اس کو ڈسمنٹل کرنا, اس کو نلیفائی کرنا بہت ایزی ہوگا. آپ کو نہیں لگتا یہ ایک بڑا ٹرکی سا معاملہ ہونے جا رہا ہے؟ ہر چیز جو نا فرجائل ہے. یہ ابھی جو پچھلے سال سے جب سے یہ جو حکومت یہ عمران خان نے استعفے دی اور یہ وار ساری چیزیں ہوئی اور اقتدار ان کے پاس آیا, یہ اسمبلیوں میں آئے, پھر انہوں نے حکومت بھی سنبھالی, وزیر اعظم بھی رہا, اور وزیر اعظم کو اپوزیشن نے, عمران خان کی پارٹی نے بھی جو ہے تسلیم کیا کہ یہ وزیر اعظم بھی ہے اور یہ حکومت بھی ہے, اور اسی پر انہوں نے تنقید بھی کی. یہ ساری چیزیں تو طے شدہ ہے کہ ایک حکومت ہے, لیکن فرجائل ہونے کی بات کی ہے, اس کے نازک ہونے کی, اس کے ٹوٹ پھوٹ کے امکانات کی آپ نے جو بات کی ہے وہ بہت زیادہ ہے, اتنی محسوس نہیں کرائی جا رہی ہے اس کو. لیکن یہ ایسا ہے, اس کے لیے اور بھی انتظامات کیے جا سکتے ہیں. ایسا بیلنس آف پاور کے لیے کوئی ایسا انتظام ہو سکتا ہے, ایسا کوئی امپائر ہو سکتا ہے جو کسی کو بھی جو فاؤل کرنے کی اجازت نہ دے, ملک کی بقا کے لیے اس کی سلامتی ہولڈ کر کے اس پورے ہولڈ کر کے رکھے, اس میں جو ہے سیاست نہیں ہوگی. اچھا جہانگیر صاحب, ہولڈنگ مل سکتی ہے. ایک اور چیز یہ بتائیں, بڑی انٹرسٹنگ یہ بات نکل کے آئی ہے, نون لیگ کے حلقوں میں بات اب
بحث کی جا رہی ہے کہ میاں صاحب کی وطن واپسی اگست کے مہینے میں ہو سکتی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ میاں محمد نواز شریف صاحب جو کہ خود ساختہ جلا وطنی کی وجہ سے اب کافی عرصے سے ملک سے دور ہیں, ایکٹیو بھی نہیں ہے اس انداز سے پالیٹکس میں, اگر یہ دیکھا جائے کہ فرنٹ پہ آ کے پالیٹکس کر رہے ہوں, کارکنوں سے بھی ایک ڈسکنیکٹ ہے, اگست کے مہینے میں میاں محمد نواز شریف صاحب ملک میں واپس آ سکتے ہیں؟ دیکھیں آپ جو ہے نا خود ساختہ بولیں, اور لیکن آپ یہ دیکھیں کہ ان کی مجبوریاں دیکھیں کہ ان کے یہاں آنا اگر وہ ہو جاتا اور جو ہے گرفتاریاں کسی وجہ سے ہو جاتی, کوئی کسی کے ساتھ جو ہے وہ ایڈجسٹ کر جاتا اور بیلنس آف پاور بگڑ جاتا تو یہ تو اندر ہو جاتے ہیں. یہ تو جا کے ٹرائل اپنی حکومت میں یا ان کا خود کے بھائی کی حکومت میں آپ کو لگتا ہے کہ اتنا ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے کہ وہ ایک سال کا عرصہ گزر گیا, آج بھی وہ ٹرسٹ نہیں آیا کہ وہ ملک واپس آ سکے؟ ساری صورتحال جو نواز شریف کے ساتھ پیش آئے ان کی اپنی حکومت میں ان کو ٹاپل کیا گیا. یہ اب چھوڑ دیں کہ وہ اپنی اور پرائی حکومت جب بھی ٹاپل کرنا ہوتا ہے, صورتحال بدلنا ہوتا ہے, سیناریو چینج ہوتا ہے, پیراڈائم شفٹ ہوتا ہے, تو اسی طرح ہوتا ہے. یہ کوئی آپ کوئی دلیل کام نہیں دیتی. پاکستان کی سیاست میں اس طرح کی باتیں صرف مفروضہ ہیں. اور یہ مفروضہ جو ہے آپ کو لگتا ہے آج بھی میاں صاحب کو اس بات کا خدشہ موجود ہے کہ چاہے حکومت ان کی ہو یا ان کے بھائی کی ہو, لیکن ان کے پاکستان آنے سے پہلے اگر معاملات حل نہ ہوں تو ان کے لیے مشکلات بڑھ سکتی ہیں؟ پاکستان آنے سے پہلے دیکھیں ان کے پاس جو ہے نا سیکنڈ لائن چیز تو ہے کہ ان کا بھائی یا وزیر اعظم ہے, تو یہاں کہیں نہ کہیں ایک فیکٹر ہے. ہاں یہ نہیں ہے کہ وہ کوئی مس پلیسنگ نہیں ہے, سمجھے نا. اب وہ جو ابھی تو کام چل رہا ہے نا, ان کا وزیر اعظم تو ان کا بھائی ہے نا, ان کی پالیسی لیتے ہیں, بلکہ وہ ڈکٹیشن یا املا جو بھی کچھ ان کو کرتے ہیں اس کو ٹو کر رہے ہوتے ہیں یہاں بیٹھ کے, اور ان کا اعلانیہ ہے کہ میں اپنے بھائی کے سامنے نہیں کھڑا رہوں گا. لیکن مجھے پھر یہ بتانا چاہیں گے صاحب, اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ ممکنہ طور پر بھی بات بھی آ رہی کہ اگست کے مہینے میں میاں صاحب واپس آ جاتے ہیں, تو پھر تو اگر میاں صاحب ملک میں موجود ہوں گے تو کیا بلاول صاحب کے بارے میں یہ سوچنا کہ وزیر اعظم کے لیے ان کا انتخاب کیا جائے گا پی ڈی ایم کی جانب سے, تو کیا یہ عین ممکن ہے؟ کیونکہ میاں صاحب کی موجودگی میں بلاول صاحب کا انتخاب کچھ مشکل نظر آتا ہے. دیکھیں ہوتا کیا ہے, ایک صورتحال بنتی ہے, ایک گیون سچویشن پیدا ہوتی ہے. اب یہ ہے کہ سب سے کہتے ہیں کہ ڈیمانڈ سب سے ہائی کرو اور جتنی آپ کو مل جائے اس پہ اکتفا کرو. اب انہوں کا وزیر اعظم ہمارا ہوگا, بلاول بھٹو ہوگا, انہوں نے یہ ساری چیزیں اس طرح پیدا کر دی ہیں کہ اب ان کے سے ان کو یہ توقع ہے کہ یہ تو بہت بڑا مطالبہ ہے. جو بھی بڑا مطالبہ کیا جاتا ہے تو درمیانے مطالبے پر تو کھڑا ہو جا سکتا نا. آپ چھوٹا ہی مطالبہ رکھیں گے تو آپ کیسے جو ہے بڑے مطالبے کو کوئی بڑی چیز حاصل کر سکیں گے؟ تو یہ بھی بڑے بڑے مطالبے رکھیں گے, وہ بھی بڑے بڑے مطالبے رکھیں گے. جو گیون سچویشن ہوگی اس وقت کی وہ فیصلہ کرے گا کہ مطالبے بنتا کیا ہے, بیلنس آف پاور کس طرح بنتا ہے, اس کا کس طرح سیناریو ہے. اور ابھی فیصلہ اس کا نہیں ہے. اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ اس کا تجزیہ کیا جائے فیصلہ کیا ہو سکتا ہے, تو ایک بات یہ ابھی تو زرداری صاحب نے آکوپائیڈ کرنے کی, پولیٹیکلی آکوپائیڈ کرنے کی کوشش کی ہے, لاہور فتح کرنے کی کوشش کی ہے کہ وہاں جائیں, وہاں بیٹھے ہیں. انہوں نے کھولا ہوا ہے اپنا سینٹر اور لوگوں کے جوڑ توڑ بھی بڑی اچھی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. لیکن یہ سب پرندے ہیں, ابھی سب کو ہی نہیں معلوم ہے کہ کس شاخ پہ بیٹھنا ہے, کل کیا ہونا ہے. کوئی استحکام پاکستان ہے, کوئی دوسرا کہتا ہے عدم استحکام پاکستان جماعتیں بن رہی ہیں. ہر چیز ابھی نون کو پتہ نہیں ہے, مسلم لیگ نون کو پتہ نہیں ہے کہ نون ہوگا یا شین ہوگا یہ چل کے. کیا میں یہ کہوں کہ اگر اس دبئی کی ملاقات میں پی ٹی آئی فیکٹر یا عمران خان فیکٹر کو ڈسکس کیا گیا ہوگا اور اس کی انٹینسٹی کو بھی جانچا گیا ہوگا تو غلط تو نہیں ہوگا؟ بھائی دیکھیں ایک بات یہ ہے کہ آج جتنی بھی 13 جماعتیں ایک ساتھ کھڑی ہیں, صف آ رہا ہے, ایک ساتھ ہے, مختلف مفادات, مختلف ایجنڈے, مختلف منشور, مختلف جھکاؤ, مختلف مزاج, کوئی مذہبی مزاج ہے, کچھ ایکسٹریم پر ہیں, کچھ آزاد پالیسی رکھتے ہیں. تو اس ساری اتنے ایک ساتھ کیسے ہو گئے تھے؟ ایک ہی صف میں محمود ایاز کیسے کھڑے ہو گئے تھے؟ جب آپ دیکھیں کہ صف میں کھڑے ہونے پی ٹی آئی فیکٹر تھا,
یہ پی ٹی آئی فیکٹر تھا نا, پی ٹی آئی فیکٹر تھا نا. ابھی آپ یہ جو ان کے ابھی بھی پی ٹی آئی فیکٹر ایگزسٹ کرتا ہے. ابھی یہ دیکھتے ہیں کہ ابھی مزید پی ٹی آئی کے ساتھ کیا ہوتا ہے, وہ کہاں کھڑی ہوتی ہے. ویٹ کیا جا رہا ہے, اس کا فیبرک بدل گیا. کیا یہ ویٹ کیا جا رہا ہے کہ اسمبلیز ڈیزالو ہونے سے پہلے خان صاحب کی نااہلی کسی طور پہ ہو جائے؟ اگر یہ نااہلی ہو جاتی ہے تو پھر شاید میاں صاحب مزید کانفیڈنٹ فیل کریں گے. دیکھیں پارٹیاں ختم نہیں کی جاتی, کیونکہ اس کے ساتھ عوامی حمایت ہوتی ہے, اس کے جذبات ہوتے ہیں. کون سی پارٹی آج تک آپ یہ بتائیں کہ ایکسٹریم پہ گئی اور اس سے نقصانات بھی اٹھائے ہوں گے اور اس کو بھی جو ہے دبانے کی کوشش کی؟ کون سی اس کا فیبرک بدل کے اس کو کھڑا کر دیا جاتا ہے. آج ایم کیو ایم تھی اور پسندیدہ بھی تھی, وہ بنانے والوں نے بھی بنایا, اس کو موقع بھی ملا, پھر ٹسل ہوئی, پھر یہ سب ہوا, اس کا فیبرک بدل کے وہ ایم کیو ایم پاکستان ہو گئی, ایک جو باہر کی ہو گئی, یہ چیزیں ہو گئی. اب اسی طرح کوئی فیبرک بدلنے کی کوشش کی جا رہی ہے, لیکن یہ ابھی تک ان کو معلوم نہیں ہے کہ جو نیا فیبرک کیا ہوگا, نیا فیبرک کیا ہوگا, اور فیبرک کے کہ اس کے جو لیکن جہانگیر صاحب مجھے ایک ذرا بتا دیں, بریک پہ بھی جانا, مجھے بتا دیں یہ بات کو کہنا یا اس بات کو رول آؤٹ کرنا کہ تحریک انصاف اگر اگلے انتخابات میں مکمل طور پہ آپ کو نام و نشان نظر نہیں آئے گا, یا نیشنل اسمبلی میں ان کی پریزنس نظر نہیں ہے, یا پروونشل اسمبلیز میں ان کی پریزنس نظر نہیں آئے گی, یہ تو ایک ایکسٹریم پوزیشن ہوگی اور شاید یہ ایک غلط پوزیشن ہوگی. اور دوسری جانب اگر یہ بھی تصور کیا جائے کہ تحریک انصاف فرام رائٹ ناؤ کلین سویپ کر جائے, جو کہ تحریک انصاف کے سپورٹرز کہتے ہیں, وہ بھی میرے خیال سے ایک ایکسٹریم پوزیشن ہے جس کو نہیں لیا جانا چاہیے. ایک بات یہ ہے کہ عمران خان جو اس سے غلطیاں ہوئی ہیں, ہینیس غلطیاں ہوئی ہیں, ہینیس مسٹیکس کہیں, اس کو بلنڈرز کہیں, سب کچھ کہیں, اس کی وجہ سے یہ صورتحال ہوئی, پولیٹیکلی وہ سمجھ نہیں سکا. لیکن جو اس کے نیچے کی قیادت ہے نا, وہ جو ہے وہ ایسی سٹینڈنگ قیادت نہیں ہے کہ وہ مقابلہ کر سکتے صورتحال کا. تو اس لیے یہ ہے کہ وہ تو فلٹر ہو گیا نا, وہ تو فلٹر ہو گیا کہ جو مقابلہ کر رہے تھے وہ آج بھی کہاں پہ ہیں. اور جو کی بات نہیں ہے, وہی ہنگ اپ ہوگا, کوئی جو کیک ہوگا اس میں سے چھوٹا سا حصہ ہوگا, وہ ان کے پاس بھی ہوگا, ان کے پاس بھی شیرینی بٹ رہی ہوگی, اور سب کے ہاتھ میں لڈو ہوں گے, اور سب کا اپنا اپنا ایک رول ہوگا جو آئیڈینٹیفائی کیا جائے گا, یا ڈیفائن ہو جائے گا وقت کے ساتھ, اور اپنے آپ ہو جائے گا. اور آپ یہ کہیں گے کہ رول, پھر سوال یہ ہوگا کوئی کون کرے گا؟ جو صورتحال کرے گی عوام کرے گی. میں عوام کی بات کر رہا تھا, اگر آپ کچھ اور کہنا چاہتے ہیں. نہیں, آپ نہیں, آپ کی مسکراہٹ مطلب بدل دیتی ہے. نہیں, عوام کرے گی, یقینی طور پہ عوام کرے گی, اور ووٹ کریں گے, عوام کے جو ووٹ ہوتے ہیں وہی کریں گے. اور اس کے اوپر بات کریں گے کیونکہ IMF پروگرام بحال ہوا. IMF پروگرام کی بحالی کے ساتھ ساتھ کچھ خوشخبریاں آئیں, اور یہ IMF پروگرام کس انداز میں بحال ہوا, اس کے پیچھے کی کہانی کیا ہے, یہ ضرور جاننی چاہیے, کیونکہ اس IMF پروگرام کو لے کے بہت سی باتیں کہی جا رہی ہیں, راز و نیاز کی بہت سی باتیں ہیں جو عوام تک نہیں پہنچ رہی, ان کو بھی آپ تک شیئر کریں گے. اور یہ بھی ذرا ڈسکس کریں گے کہ آج جو اسٹاک مارکیٹ میں تیزی دیکھنے میں آ رہی ہے, اور جو آج ڈار صاحب نے یہ بات کہی ہے کہ ڈالر کو آپ کافی نیچے آتا ہوا دیکھ رہے ہیں, کیا اس میں کوئی صداقت ہے, یا آنے والے دنوں میں بھی یہ بہتری نظر آئے گی یا نہیں؟ بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں دا ڈیلی شو وتھ منیر میمن. آپ دیکھ رہے ہیں دا ڈیلی شو وتھ منیر میمن. پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں. اسٹاک مارکیٹ اور اسٹاک مارکیٹ کے انویسٹرز کے لیے ایک بہت ہی مثبت دن. آج پاکستان اسٹاک ایکسچینج نے تاریخی تیزی رقم کی, اور اس کے ساتھ ہی 2446 پوائنٹس کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا. یہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی تاریخ کا ایک بڑا ہی اہم دن گزرا, کیونکہ
काफी अरसे से हम देख रहे थे कि स्टॉक मार्केट में उस तरीके के ना वॉल्यूम्स नजर आ रहे हैं, ना ही उस तरीके की तेजी दिखाई दे रही है, लेकिन आज इस बात का इम्कान भी जाहिर किया जा रहा था कि ईद के दिनों में जब IMF मुआहिदा को मुकम्मल जो इत्तलात आई और IMF मुआहिदा बिल आखिर अब पाए तकमील तक पहुंचने जा रहा है, तो स्टॉक मार्केट ने एक बड़ी छलांग ली। इसके साथ साथ डॉलर में भी हमने देखा कि रुपया मुस्तहकम हुआ और इसी हवाले से कहा भी जा रहा है कि आने वाले दिनों में अगर रुझान इसी अंदाज में चलता है और पाकिस्तान को कुछ दोस्त ममालिक से और दीगर इदारों से कुछ रकम कर्ज के तौर में मिल जाएगी तो पाकिस्तान की माशी सूरत हाल ना सिर्फ बेहतर होगी बल्कि डॉलर की जो कदर है उसको भी लगाम देने में एक बड़ा कारआमद साबित हो सकता है। लेकिन सवाल यहां पर यह है कि जो IMF मुआहिदा हुआ है इसके पीछे की असल कहानी क्या है और इस IMF मुआहिदे के हवाले से क्या काबीना को अब तक एतमाद में लिया गया है या नहीं, ये एक बड़ा सवाल है। खुद इस हवाले से आज शहबाज शरीफ साहब के हवाले से जो स्टेटमेंट आया कि काबीना को IMF से स्टैंड बाय मुआहिदे पर एतमाद में लिया जाएगा, ये काम आज होगा, यानी कि जो 4 दिन पहले खबर दी गई कि स्टैंड बाय मुआहिदा IMF से हो गया, जो कि अपनी तर्ज का एक मुनफरिद और अनोखा मुआहिदा है, उसके बारे में आज काबीना को एतमाद में लिया जाएगा। यकीन तौर पे काबीना में इस हवाले से ज्यादा कुछ सवाल और जवाब तो नहीं किए जाएंगे, लेकिन एक रस्मी कार्रवाई है जिसको अब पूरा किया जाएगा। होना तो ये चाहिए था कि मुआहिदा करने से पहले इसके तमाम तर सियाक व सबाक को डिस्कस किया जाता काबीना में और फिर वहां से अप्रूवल आती है और इसके बाद ये मुआहिदा दस्तखत उस मुआहिदे के ऊपर दस्तखत किए जाते हैं। लेकिन स्टाफ लेवल एग्रीमेंट जो है उस वक्त हो चुका है और कहा जा रहा है कि बहुत जल्द अब इस हवाले से दीगर उमूर को भी तय किया जाएगा और मामलात को तय करके IMF के साथ बाकायदा इस मुआहिदे को आगे बढ़ाया जाएगा। जहांगीर साहब, ये IMF मुआहिदा हुआ, बड़ा इंटरेस्टिंग है। ठीक है, किस अंदाज का मुआहिदा है ये जरा बताएं, क्योंकि ये लोग समझ नहीं पा रहे कि स्टैंड बाय मुआहिदा क्या होता है। स्टैंड बाय जनरेटर मैंने सुना, आपने भी सुना। अच्छा, आपके पहले जुमले से ही मुझे जो है बिल्कुल इतराज है और मैं एहतजाज करता हूँ। शो से आउट के चली जाइएगा। देखिए, पाए तकमील तक कैसे पहुंचे, एक इंजेक्शन है, आपने इंजेक्ट किया, 6 महीने का आपका पास कोर्स है, आपको जो है आप उसको कहते हैं कि पाया तकमील तक कभी नहीं पहुंचेगा, ये हमें जमीन बोस कर देगा। पाया तकमील हमारे गैरत, हमारे पाए उड़ा देगा। हमारे जो है हमारे एजेंट हमारी सफों में मौजूद हैं। आप ये कह रहे हैं, आप काबीना देखिएगा, हमें आके गुस्सा दिखाएंगे, अंदर जो है वो भाई कोई तो एहतजाज करता है कि कर्ज ले रहे हैं। ये ऐसा है कि अभी कशकोल में $8 पड़े नहीं उधार के और जनाब वो मार्केट भी ऊंची बढ़ रही है। सब सारे वक्ती ड्रामे होते हैं, मार्केट भी ऊपर आ जाती है, डॉलर की कीमतें भी नीचे आ जाती हैं और जैसे तैयारा उतर रहा है तो डॉलर गिर गया और उसके बाद जो है वो फ्लाइट कर गया, क्या डॉलर आसमानों से बात कर रहा है। ये सब वक्ती तमाशे होते हैं। ऐसे तमाशे हम 90 से देख रहे हैं, कोई मामूली बात नहीं है। अब हम आदी हो गए हैं। स्टैंड बाय मुआहिदा क्या होता है ये समझा दें। स्टैंड बाय मुआहिदा ये होता है कि एक आपका आर्जी इंतजाम है, आपको तवील मुद्दत के लिए तो 6 अरब मिलने चाहिए थे और उसके बाद आपको नए आप मुआहिदे की तरफ आप जाएंगे तो आपको 6 अरब के लिए दोबारा आपको इससे ज्यादा नई हुकूमत को सामना करना पड़ेगा कि वो बैलेंस ऑफ पेमेंट जो बिगड़ रहा है उसको पूरा करे, फिर दोस्तों के पास जाए, फिर जिल्लत उठाए, फिर वो कहें कि भाई कितना हम देंगे। इससे बार बार गुजार के हमारे असाब तोड़े जा रहे हैं और हमारे मसल्स कमजोर किए जा रहे हैं, हमें गिराया जा रहा है। अपनी नजरों में तो हम गिर चुके हैं, आलमी तौर पर हम आप कह रहे हैं गिर गए, आप कह रहे हैं बिक गए, ऐसी बात आप कर रहे हैं। बाकी मैं अगर इस पॉलिटिकल लीड की बात करूं, हुकूमत की बात करूं, वो तो अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह सुभानअल्लाह ही कह रहे हैं। वो तो ये सारी बातें तो उन्हीं के बारे में भाई कि वो आप बज़ाहिर क्या नजर आ रहा है। ये आप काबीना आप देख रहे हैं कि ये जो कुछ आपने बोला ठीक है वो बात कि थोड़ी सी तनकीद हो जाएगी। सर ये तो मर रहे थे सर, इनके पास प्लान बी कहा था। प्लान बी यही था कि हम एक और इल्तिजा कर लें, एक और मौका ले लें। हम जो अमेरिका के सदर से मिलना चाहे, इसके वजीर खारजा और वजीर खजाना से जो है दरखास्त करें। IMF की आप ये देखें जिल्लत आमेज, ये हम ऐसा कोई उनकी हिम्मत नहीं तोड़ रहे। ये तो आदि है, इनकी क्या हिम्मत हो गए। हाथ और जो ना हाथ में कितना फर्क है। यही हाथ अगर फैल जाए तो फकीर का है, अगर यही हाथ तना रहे तो मर्द का है और जो है ना फैसला कौन है। अब इनका हाथ एक दफा फैला हुआ है,
किस अरसे से फैला हुआ है, आप इनसे तवक्का करते हैं कि ये हाथ खींच लेंगे? अच्छा जहांगीर साहब मुझे ये बताएं, चलिए ये IMF मुआहदा हो गया, आज खुशियां भी मनाई जा रही हो, मैं दुआ करूंगा कि खुशियां कायम रहे, बल्कि इसमें इजाफा खुदा का हो। नाम लो, आपको कायम खुशियों को ये कायम रहे, मतलब ये कर्जे चलते रहे हमारी जिंदगी में, हमारे नस्लों में ट्रांसफर होते रहे। क्या हो गया मेमन साहब आपको? सर मैं अर्ज करना चाह रहा हूँ, मेरी बात तो सुन लेना। आप मुझसे नाराज हो रहे हैं जैसे मुआहदा मैंने किया हो। मुझे सिर्फ ये बता दें कि इस वक्त जो सूरत हाल है, इस मुआहदे के असरात क्या होंगे? दो पहलू हैं, मैं एक एक करके बात करूंगा। एक अवामी पहलू है, और फिर ये कहा जा रहा है कि कुछ असासे कॉम्प्रोमाइज हुए हैं। खुद शहबाज शरीफ साहब भी इस हवाले से माजी में गुफ्तगू किया करते थे, मैं उसके ऊपर आता हूं। लेकिन जो अवामी पहलू है ना, जरा पहले बता दें कि अब इस मुआहदे के बाद अवाम के ऊपर किस अंदाज से क्या कुछ सख्तियां बढ़ेंगी? आपके कहे स्ट्रेटेजिक जो है हमारे असासे होते हैं, वो तो दाव पे लगे हुए हैं। आप किस बात की? एक एटमी कुव्वत के तौर पर एटम बम के अलावा जो जो छोटे छोटे हमारे कौन से एयरपोर्ट ऐसी कंपनी को ये अवामी मामला में मैं आता हूं असासों के ऊपर। मुझे पहले अवामी बता दें कि टैक्सेस कैसे बढ़ने जा रहे हैं, बिजली के बिलों में क्या इजाफा होने कर गए मुझे बोलने के। मैं बता रहा था, एक डिस्क्लोजर आपको दे रहा था कि एक कंपनी ने हमारा एयरपोर्ट लिया है, और वो कंपनी एक जासूसी इदारा था जिसने अपने मुफाद के लिए उसकी सारी अंदर की मालूमात लेने की कोशिश की। जब वो पोल खुला तो वो फिर अब दूसरे को दिया जाएगा। कौम परस्ती कहाँ है? कौम कहाँ है? जिसका दर्द कहाँ है? हमने तो जाहिल छोड़ा ना जी। अब आप दूसरी बात करें। सर, अवाम के ऊपर टैक्सेस जो पड़ने जा रहे हैं, इसकी क्या फहरिस्त है? किस अंदाज से IMF को मनाया गया है कि कितने टैक्सेस अवाम के ऊपर मजीद लगाए जाएंगे, किस किस अंदाज में लगाए जाएंगे? जरा इसकी कोई फहरिस्त अगर छोटी सी कुछ। देखिए, एक चीज उन्होंने बड़ी दिलचस्प की है, ये जो ना अवाम को, गरीब अवाम के लिए नहीं है, अशराफिया के लिए है। अब इन्होंने क्या किया है कि जो 35% नीचे वाली और तनख्वाह और पेंशनर के लिए जो है ना 17.5% जो किए, वो मालूम है क्यों किए? कि वो जो जब थोड़ा सा नीचे तो टैक्स स्लैब में आए, और टैक्स स्लैब में आते ही 2.5% एक्स्ट्रा दें। अब आप तो देखें, वो गरीब नहीं है बेचारा, वो खुश हो रहा है 2 महीने के, यार एक दफा हमारी पेंशन इतनी बढ़ जाएगी। अबे भाई, अब 6 लाख की आप लिमिट में आ गए, और 6 लाख का मतलब है आप उस स्लैब से टैक्स भी दें, और उस पर जो एक्स्ट्रा जो 2.5% लगा रहे हैं वो भी दें। तो आप तो जो है ये और अभी आप फिर बात देख लें, मुस्कुरा कहेंगे हमने जो है 35% दे दिए, 35% नहीं दिए। आपने टैक्स उन लोगों से भी लिया जो पहले टैक्स ना दहिंदा थे, और उन्हीं पर आपने टैक्स लगाया। नए कहाँ नजर आ रहे रेवेन्यू? किस पर आप बोल रहे हैं कि ये नई जगह है और यहाँ टैक्स मतलब अवाम पे टैक्स लगाया जाएगा? अवाम पे टैक्स लगाया जाएगा ना? अवाम नहीं, गरीब अवाम बोलो। अवाम तो ये भी कहलाते हैं अशराफिया। ये तो सियासतदान नहीं कहलाते यार। सियासतदान का मतलब क्या है? वो कोई अलग मखलूक है क्या? हम में से होते हैं? लो, हम में से नहीं होते हैं, लेकिन आला मखलूक जरूर होते हैं। अच्छा, आला होते हैं, लेकिन हम में से तो ना हुआ ना फिर से। हमारे हालात की वजह से नहीं होते तो इंसान ही है ना। जो भी कुछ है, अब इससे ज्यादा तो मैं नहीं बोलूंगा। आप चाहते क्या है? अच्छा, मुझे ये बता दें, अभी एक और तोहफा भी दिया ईद के दिनों में, डीजल की कीमतों में इजाफा किया गया। ये इजाफा यहाँ पे रुक जाएगा और या आने वाले दिनों में पेट्रोल डीजल तो अपनी जगह पे, डीजल पर तो इन्होंने कमी की थी 16 रुपए इस साल, और 16 रुपए पेट्रोल पे बढ़ा था। अब ये अभी जो जाम किया ना कि इस दफा इजाफा नहीं किया, इस दफा इनको कमी करनी थी। बाहर का पेट्रोल आया तेल रशिया वाला, जिसके बारे में बात की जा रही थी, जिसमें कह रहे थे 40 रुपए का फायदा होगा। हमने उस वक्त भी अपने प्रोग्राम में कहा था कि फायदा नहीं होगा भाई साहब। ये कहने फायदा तो होगा, क्या आवाम को नहीं होगा। आवाम को नहीं होगा। जब चलो खजाने, कौमी खजाने को, तो कौमी खजाने में भी तो सुराख डाले हुए लोगों ने, इन लोगों किसी ने। के खजाने को तो होगा ना। चले आप जेब का खजाना कर लें, या बैरून मुल्क होने वाले, मुंतकिल होने वाले सरमाए को भी खजाना समझ सकते हैं आप। दुख तो यही है ना हमारा। अच्छा, ये बताएं कि चले, ये हो गया, मतलब अवाम के ऊपर इस IMF मुआहदे के बाद कोई इस अंदाज में बेहतरी नहीं होने जा रही कि अवाम की जिंदगियां बेहतर हो जाएं? बेहतरी आप इतने कुछ तो होगा। बदतरी
आप क्या बात कर रहे हो? साहब ये बात ना शुक्र की बातें कर रहे हैं। ना शुक्र, ये जिसमें शक्कर कहाँ है? शक्कर भी जो एक्सपोर्ट होगी उस पर रिबेट मिलेगा, वो भी बाहर रहेगा। अभी इसमें कौन सा शक्कर का एक्सपोर्ट होना तो जरूरी है ना, इससे काम है पाकिस्तान के लिए। शुक्र कहाँ से ले आए आप यार? अच्छा चले असासों की बात कर लेते हैं। कुछ कहा जा रहा है कि ऐसे अहम असासे, इनके ऊपर भी कुछ मामलात तय पाए गए हैं, कुछ इधर उधर की बातें हो रही हैं, क्या इसमें भी कोई सदाकत है? भाई एक हद तक तो असासे, जिसको असासे कहे जाते हैं, जैसे हमारे एयरपोर्ट हो गए, हमारे रेलवे का भी तो नजर नहीं पड़ी उनको। इतनी लागत है कि उसको तो कोई लेने को भी तैयार नहीं है। अब ये वो जानवर इसकी कुर्बानी नहीं हो ऐसी सकती। हाँ, इसके दांत ही नहीं मतलब टूटे हुए हैं, या इसका सब कुछ टूटा हुआ है। बहुत सी ये ऐसी, इस वजह से तो ये बच गए। और लेकिन ये कि सबसे बड़ी अहम बात ये है कि चीन के साथ ताउन की वजह से काफ़ी हमें ये है कि हमारे स्ट्रेटेजिक जो हमले हो सकते थे हम पे, इतना लागत, ये चाहते हैं कि अभी भी बच गए। जो बड़े स्ट्रेटेजिक पर उन लोगों ने सोचा था कि कुछ कुछ उम्मीद होगी, अब ये चाहते हैं कि 2-4 कर्जे के बाद जो है ना, 2-4 कर्जों के और हैं, उसके बाद गिर जाएंगे, ढह जाएंगे, तब कर लेंगे। इनको तो अभी से लाइन खींचनी चाहिए। अभी से कहते हैं आइंदा कर्जा नहीं लेंगे, समझे? अभी आइंदा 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 क्या होता है? आइंदा तो ये आज ही का नाम आइंदा है ना। अच्छा जहांगीर साहब चले, अभी अब तो आईएमएफ मुआहिदा हो गया, अब आपको मेरे ख्याल से कुछ ज्यादा अच्छा नहीं लगा आईएमएफ मुआहिदा? ये आईएमएफ मुआहिदा नहीं हुआ, अभी जो है वो किस स्टाफ लेवल पर है, अभी एग्जीक्यूटिव लेवल पे तो हुआ नहीं भाई साहब। एग्जीक्यूटिव मुआहिदे करते हैं, होता है इसीलिए तो उसको इंजेक्शन कहा जाता है कि वक्ती जरूरतों को फिर उसमें नॉर्मली ये होता है, हो जाता है, वो हो जाता है। लेकिन ये है कि इस समय लड़का लड़की राजी हो चुके हैं। इसके पास मखसूस हालात में मखसूस इकदाम भी वो कर सकते हैं कि वो जो है उन हालात में जो है वो एग्जीक्यूटिव कहते हैं कि नहीं साहब ये तो हमें पसंदीदा नहीं है, तुम्हारा तो इलेक्शन आ रहा है, तुम्हारे तो ये तुम्हें तो। अच्छा अभी ये जो इम्पैक्ट आया, हमने देखा गया एक मुस्बत रुझान मार्केट में भी दिखाया है, स्टॉक मार्केट भी पॉजिटिव रही है, आज इन्वेस्टर्स का भी कॉन्फिडेंस बहाल हुआ, और मैं देख रहा हूँ कि मतलब मईशत से ताल्लुक रखने वाले जो माहिरीन है वो भी काफी ज्यादा इस वक्त पॉजिटिव हुए, काफी अर्से बाद उनका एक मुस्बत इसमें रुझान देखने में आया। मुझे जरा ये समझाएं कि ये जो ओवरऑल सिनेरियो बिल्डअप हो रहा है, इस सिनेरियो के पेश नजर क्या आपको नजर आ रहा है कि अब हुकूमत इलेक्शंस की तरफ बढ़ सकती है, कंसिडरिंग के माशी सूरत हाल अब बेहतर हो रही है और हुकूमत के पास एक बड़ी नैरो विंडो है कि ये जो कुछ हुआ है ये वक्ती है, एक बड़ा टेम्परेरी सेटअप है, उसके अंदाज को पॉलिटिकल असासे जो होते हैं ना, ये जो एक तो कौमी असासे होते हैं, वो तो गिरवी रखे जाते हैं। पॉलिटिकल असासे भी उन्होंने रखवा लिए हैं कि इलेक्शन करना है, कराना है, नई हुकूमत से हम पक्का मुआहदा करेंगे। अभी जो है जो वक्ती मुआहदा है ये 6 महीने का मुआहदा है, बता भी दिया है, उसके बाद आपको दोबारा आना चाहिए, फिर आपके सारी एग्जामिनेशन। तो अगर इसको समझा जाए, अगर इसको टेक्निकली समझा जाए तो मौजूदा हुकूमत के पास ये 1 से 1.5 माह का वक्त रहता अब है, इसलिए कि इलेक्शन कमीशन से लेके हर जगह थ्रिल महसूस हो रही है, महसूस इसलिए हो रही है कि चीजें नजर आ रही हैं, कभी सब चीज हो जाएंगी। पहले इनके पास पैसे नहीं थे इलेक्शन के लिए, इलेक्शन कमीशन के पास अब पैसे आएंगे, अब तो बटेंगे। अभी भाई उन्होंने कह दिया है कि भाई आप अपने आप को, जिसे कहते हैं ना, ये पॉलिटिकली इन लोगों ने प्रेशर डाला है, पॉलिटिकली प्रेशर है ये। अब हमारा हक है कि हमें इलेक्शन करके दिए जाए, अब उधर से सारी चीजें आ रही। हुकूमत तो वो है, हम कहाँ हैं? हम तो जो है जो आईएमएफ है और उसके पीछे उसके जो आका है वो हुकूमत कर रहे हैं ना हम पे, हम कहाँ हैं? वैसे कुछ इस बार इतलात हैं कि आईएमएफ से भी डील हुकूमत ने नहीं की, कहीं और से डीलिंग हुई है सारी। भाई मतलब जिसकी इसलिए आप कह सकते हैं और एक एंगल से कह सकते हैं और दूर जाके कह सकते हैं और एक मफरूजे के तौर पर छुपा के कह सकते हैं। नहीं, छुपा के कहने की क्या जरूरत है? इनकी जो पॉलिटिकल जो लोग हैं इनकी साख बहुत खराब है। अब इन पे एतबार नहीं है, इनको गारंटर चाहिए होता है। गारंटर ये होता है जो कहीं ना कहीं प्रेशर रखता है, तो इनको वहां वही गारंटर के लिए कहेंगे ना भाई तुम इनको देखते रहना, ये फिर बैठ जाते हैं। जागते रहना, मुझ पे ना रहना। हाँ, जागते रहना, इन पे नजर रखना, निगरानी करते रहना, फिर ये कहीं इस खेल में ना पड़ जाए
کہ ڈوب گیا ہمارا. لیکن وقتی طور پہ تو یہ کہہ سکتے ہیں ساٹھ ڈار صاحب کی ایک بڑی کامیابی ہے, کہا تھا انہوں نے ہمیں معاہدہ ہو جائے گا, ہو گیا. وقتی کامیابی پہ کوئی تو تبصرہ ہی نہیں کیا جا سکتا بھائی صاحب. جب وقتی کامیابی, جب دوسرا وقت آئے گا تب بتائیں گے کہ کامیابی ہے یا نہیں. چلیں اب فی الحال تو وقت سے ہمارا وقت اپنا اختتام پہنچ رہا ہے, کیونکہ پروگرام کا دورانیہ محدود ہے اور ہمیں رخصت لینا ہوگا, اجازت جانی ہوگی. تو آپ سے بھی اجازت چاہیں گے جہانگیر صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. بلا اجازت بھی نہیں, آپ کی اجازت کے بغیر پروگرام وائنڈ اپ نہیں ہو سکتا. آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ تشریف لائے پروگرام میں, اور امید کرتے ہیں ناظرین نے بھی آج کا پروگرام دیکھا ہوگا, اور کچھ ایریاز جس کے اوپر ہم نے کوشش کی کہ محتاط انداز میں ہی گفتگو کری جائے, کیونکہ بہت سے ایسے معاملات ہوتے ہیں جس کو زیادہ کھول کے بات نہیں کی جا سکتی. آپ بہت اچھے سے بہتر انداز میں سمجھ سکتے ہیں. امید کرتے ہیں کہ جو ہو بہتر ہو, اور پاکستان میں چلے ایک عارضی صحیح ایک خوشی کی لہر ہے. ہم دعا کرتے ہیں کہ جو خوشی کی لہر ہے اس کا دورانیہ کچھ طویل ہو, اور یہ خوشی کی لہر جو ہے وہ عارضی نہ ہو بلکہ مستقل ہو, اور واقعی سچ میں جس انداز میں ہم خوشیاں منا رہے ہیں, جس انداز سے ہم سوچ رہے ہیں کہ مثبت انداز میں جو سوچ رہے ہیں اسی مثبت انداز میں سارے معاملات چلیں. تو یہی دعا ہے. اسی دعا کے ساتھ پروگرام میں آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. آپ دیکھ رہے ہیں دا ڈیلی شو وتھ منیر میمن.